बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक्सर दुनिया भर में हर मुल्क का दारुल हुकूमत अपने दूसरे शहरों की निस्बत ज़्यादा खूबसूरत होता है, क्योंकि दारुल हुकूमत इस मुल्क का ख़ास चेहरा होता है। इस वक्त पूरी दुनिया में 194 ममालिक हैं जिनके 194 दारुल खिलाफा हैं, मगर इनमें से कौन से 10 ऐसे खूबसूरत तरीन दारुल खिलाफा हैं, उनके बारे में हालात हाज़िरा टीवी आज आपको बताएगा। 10वें नंबर पर रूस में मौजूद मॉस्को, जिसे रूसी ज़ुबान में मास्कवा भी कहा जाता है, दुनिया का 10वां खूबसूरत तरीन दारुल खिलाफा है। तारीख और जिद्दत का एक मजबूत इम्तजाज मॉस्को की तारीख और तारीखी मकामात, हैरत अंगेज़ फ़न तामीर, उम्दा गैलरियों और अजायब घरों और फ़नकाराना यादगारों से भरा हुआ है। काबिल दीद मकामात सेंट बेसिल कैथेड्रल, म्यूज़ियम ऑफ मॉडर्न आर्ट, लेनिन का मकबरा, क्रेमलिन जैसी तारीखी अमारात जो पावर स्ट्रक्चर है रूसी हुकूमत के। उसके अलावा ग्रोगरी पार्क और रेड स्क्वायर जो इस मुल्क की अलामती मरकज़ हैं। इसके अलावा मॉस्कवा नदी एक खूबसूरत जगह है जहां पर ना सिर्फ टहलने बल्कि कश्ती का सफ़र करने से भी लोग जोशो खरोश में आ जाते हैं। 9वें नंबर पर कनाडा में मौजूद ओशवा दुनिया का 9वां खूबसूरत तरीन दारुल खिलाफा है, जो दरियाए ओशवा के करीब वाक़या है और दुनिया भर से जितने बड़े ग्रीन बेल्ट पार्क्स हैं उनमें सबसे ज़्यादा बड़े और खूबसूरत तरीन पार्क्स ओशवा में पाए जाते हैं। शहर ओशवा अपनी दिलकश तबीयत और चश्मकुशा खूबसूरती के लिए मशहूर है। सर्दियाँ यहाँ काफ़ी बर्फबारी लेकर आती हैं, जिससे राइडो कैनाल एक खूबसूरत स्केटिंग ग्राउंड है। ओशवा में दिलचस्पी के भी बहुत ज़्यादा मकामात हैं, जिनमें कैनेडियन वॉर म्यूज़ियम, डॉस लेक और नेपेन पॉइंट बहुत ज़्यादा मशहूर है। ओशवा के वस में पार्लियामेंट हिल वाक़या है जो विक्टोरियन फ़न तामीर की अक्कासी करती है, और नेशनल गैलरी ऑफ कनाडा में देसी और फनकाराना मजमूई की नुमाइश भरपूर है। ख़ास तौर पर मौसम गर्मा में डाउस लेक पर पिकनिक के बहुत ज़्यादा पॉइंट्स हैं और यहाँ मकबूल ट्यूलिप फेस्टिवल बहुत ज़्यादा दिलकश है आने वाले तमाम सयाहों के लिए। 8वें नंबर पर हंगरी का दारुल खिलाफा बुडापेस्ट है, जो हैरत अंगेज़ कदीम गिरजा घरों, हैरत अंगेज़ पुलों और हैरत अंगेज़ अजायब घरों से भरा हुआ है। बुडापेस्ट दरियाए डनूब के किनारे वाक़या है और दारुल हुकूमत के शहर में चंद विजिट लाजमी तौर पर तमाम यूरोपी करते हैं। बुडापेस्ट में सेंट स्टीफन बेसिलिका, चीन बुर्ज, म्यूजियम ऑफ अप्लाइड आर्ट्स और फिशरमैन बेस्टियन जैसी बहुत मशहूर जगह वाक़ हैं। दिलचस्प बात यह है कि पूरी दुनिया में बहुत ज़्यादा खूबसूरत गलियां मशहूर हैं जहां पर सयाह तफरी के लिए जाते हैं। ठीक इसी तरह बुडापेस्ट में भी एक ऐसी गली वाक़या है जिसका नाम ज़ेरिनी स्ट्रीट है, जो बुडापेस्ट की खूबसूरत तरीन गलियों में से एक है। पुराने फ़न तामीर के हैरत अंगेज़ नज़ारे पेश करती है। इस खूबसूरत यूरोपी शहर का कुदरती वर्सा दरियाए डनूब के किनारे वाक़या है, जिनमें एंडरसन एवेन्यू, 19वीं सदी के हीरो स्क्वायर और यूरोप की कदीम सबवे लाइन इस तारीखी मकाम को और भी खूबसूरत बना देती। 7वें नंबर पर जापान का दारुल खिलाफा टोक्यो है, जो नियॉन की रोशनी वाले बुलंद मकामात से लेकर कदीम मंदिरों तक इंतहाई जदीद और तारीखी मजमुओं से भरा हुआ है। ना सिर्फ ये बल्कि शानदार बागात और खूबसूरत म्यूजियम से भी भरा हुआ है। टोक्यो के आला सियाती मकामात में मीजी ज़ियारत, इंपीरियल पैलेस और रेकोगेन गार्डन शामिल हैं। मेजी शिंटो ज़ियारत अजीम और हैरत अंगेज तौर पर पुरसुकून है, जिसके इर्द गिर्द और आसपास जंगल मौजूद हैं। ये 40 फुट ऊंचा ऐसा दरवाज़ा है जिसको देखने के लिए बहुत ज़्यादा सयाह आया करते हैं। इंपीरियल पैलेस मुल्क के शाही कुंबा की सरकारी रिहाइशगाह है। पार्क के वसी हिस्सों के दरमियान बैठा ऐसा मजमुआ है जो दिलकश नज़ारे पेश करता है, जिसके चारों तरफ पत्थर की दीवारें हैं और रवायती जापानी कल्चर की अक्कासी करती हैं। ना सिर्फ ये बल्कि ये भी कहा जाता है कि इसमें खूबसूरत तालाब और पुल हैं और एक रवायती टी हाउस है जो मिठा चाय पेश करता है, जिसे बहुत ज़्यादा सयाह पसंद करते हैं। 6ठे नंबर पे इटली का दारुल खिलाफा रोम है, जो तारीखी हवाले से बहुत अहमियत का हामिल है और रेनेसांस की तारीख पढ़ने वाले जितने भी तारीख के स्टूडेंट्स हैं वो इटली और उसके दारुल खिलाफा रोम से बहुत अच्छी तरह वाकिफ़ हैं। मुत्तहिद मशहूर मुकद्दस अफराद और पोपों का आबाई मुल्क रोम अपने कदीम सरसब्ज इमारतों, अनगिनत फनपारों और खूबसूरत यादगारों के लिए मशहूर है। द मेची फैमिली जो रोम में, फ्लोरेंस में बहुत ज़्यादा ताकतवर थी और कई साल 15वीं और 16वीं सदी में
اٹلی پر رول کرنے والی ایسی فیملی جس کے دور حکومت میں بہت زیادہ تاریخی مقامات بنائے گئے جو آج سیاحوں کی تفریح کے لیے سب سے بڑی وجہ ہیں۔ ان جگہوں میں ویٹیکن میوزیم، کولوسیم، سسٹین چیپل اور ٹریوی فاؤنڈیشن شامل ہیں۔ کولوسیم ایک متاثر کن فن پارہ ہے جو روم میں واقع ہے اور در حقیقت اٹلی کا مرکزی علامت ہے۔ جب قدرتی خوبصورتی اور رومن آرٹ کے مثالی امتزاج سے لطف اٹھانے کی بات آتی ہے تو انہی عمارات کی مثالیں دی جاتی ہیں۔ اس کے چاروں طرف چشموں کے ساتھ چہل قدمی کرنے کے لیے حیرت انگیز پارک موجود ہے جو سیاحت کے لیے آئے تمام لوگ ہیں ان کے لیے دلکش نظارہ پیش کرتے ہیں۔ 5ویں نمبر پر فرانس کا دارالخلافہ پیرس ہے جو فیشن اور محبت کا عالمی دارالحکومت کہلایا جاتا ہے۔ پیرس میں ویڈنگ نائٹ ہو، اس کے حوالے سے ہنی مون کی بات کی جائے تو کم نہ ہوگی۔ ہم میں سے کون ہے جس نے ایفل ٹاور کا دورہ کرنے کا خواب نہیں دیکھا؟ تمام لوگ ایفل ٹاور کو دیکھنے کے لیے پیرس جاتے ہیں۔ پیرس آرٹ اور گیسٹرونومی کے لیے بھی ایک بین الاقوامی مرکز ہے۔ سیاحوں کی دلچسپی کے دیگر مقامات میں نوٹری ڈیم کیتھیڈرل، ڈزنی لینڈ اور لیور میوزیم شامل ہیں۔ ایک عمدہ تعمیر شدہ شہر، اس کا نظارہ مکمل درختوں سے جڑی گلیوں اور خوبصورت ترین نظاروں کا بہترین نمونہ ہے۔ رات کے وقت درائے سمندر پر سیر کرنا اور روشن یادگاروں کی نظریاتی خیالات کو رکھنا کسی بھی مسافر کے لیے بہت بڑی خوشی کا سبب بنتا ہے۔ 4تھے نمبر پہ امریکہ میں موجود واشنگٹن ڈسٹرکٹ آف کولمبیا ہے جو چوتھا خوبصورت ترین دارالخلافہ ہے۔ واشنگٹن ڈی سی یا محض ڈی سی مشہور عمارتوں اور دلکش جگہوں سے بھرا ہوا ہے۔ یہ شہر متعدد حیرت انگیز روشنی کے واقعات کے لیے بھی ایک پسندیدہ مقام ہے اور اسے روشنیوں کا شہر بھی کہا جاتا ہے۔ یہاں کے گرم سیاحتی مقامات میں وائٹ ہاؤس، لنکن میوزیم اور نیشنل زیولوجیکل پارک شامل ہیں۔ اس شہر میں جنگلی حیات، نہروں اور یادگاروں سے بھرا ہوا ہزاروں لمبی قومی پارکس بھی موجود ہیں جہاں سیاحت کے لیے آئے لوگ بہت زیادہ دلکش نظارے لیتے ہیں۔ واشنگٹن نہ صرف سیاحتوں کے لیے بلکہ سیاسی اور عسکری عمارتوں کے لیے بھی مشہور ہے اور دنیا کا ایک ملٹری ہیڈ کوارٹر بھی مانا جاتا ہے جہاں پر قوموں کے فیصلے بھی ہوتے ہیں۔ 3رے نمبر پر جرمنی میں موجود دارالخلافہ برلن ہے جو انتہائی تاریخی اہمیت کا حامل جرمن شہر کا سب سے بڑا شہر ہے۔ برلن پارکوں، جھیلوں، جنگلات اور آبی گزرگاہوں سے بھرا ہوا ہے۔ سیاحوں کے لیے یہاں برلن ایئر شو اور بریڈ اینڈ بٹر ٹریڈ شو جیسے دلچسپ واقعات دیکھنے کا یہ ایک حقیقی منظر پیش کرتا ہے جہاں نیز شہر کے اندر سیدھے سیدھے ناقابل فراموش حیرت انگیز مقامات ہیں جہاں سیاحت کے لیے آئے لوگ بہت زیادہ متاثر ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پہ دوسری جنگ عظیم کی یادگار ٹیوفلس برگ جو 394 فٹ لمبا ہے اور برلن کے بلند ترین مقامات میں بھی اس کا شمار ہوتا ہے اور ایک بہترین شہر کی خوبصورتی میں اضافہ کرتا ہے۔ اس کے بعد ٹیئر گارڈن برلن کا قدیم ترین پارک موسم خزاں میں دیکھنے کے لیے بہترین جگہ ہے۔ نہ صرف یہ بلکہ اس کے علاوہ شکار کا میدان اور بسمارک میوزیم جیسی شاندار یادگاریں ہیں جہاں بہت زیادہ لوگ دنیا بھر سے سیاحت کے لیے آتے ہیں۔ 2 نمبر پہ پاکستان کا دارالخلافہ اسلام آباد ہے جو دنیا کا دوسرا خوبصورت ترین دارالخلافہ ہے۔ ایشیا کا سب سے قدیم تہذیب والے مقامات پر واقع اسلام آباد ہریالی، پرسکون اور صفائی ستھرائی کے لیے بہت زیادہ مشہور ہے۔ دارالخلافہ شہر اچھی طرح سے تعمیر شدہ عمارات اور فیصل مسجد، سٹاک ایکسچینج ٹاور، لوک ورثہ میوزیم اور شکر پڑیاں اور بہت زیادہ اونچے مقامات جس طرح مارگلا ہلز ہیں اور اس کے علاوہ کئی ایسے سیاحتی مقامات جہاں پر لوگ ٹریکنگ کے لیے جاتے ہیں۔ ان تمام جز کو لے کر اس شہر کی خوبصورتی میں بہت زیادہ اضافہ ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے یہ دنیا کا دوسرا خوبصورت ترین دارالخلافہ ہے۔ اور اب بات کرتے ہیں دنیا کا خوبصورت ترین دارالخلافہ جو برطانیہ میں موجود ہے، لندن۔ گہری جڑوں والی تاریخ کا حامل دنیا کا فنکارانہ دارالحکومت لندن برطانوی سلطنت کا سب سے بڑا معاشی شہر ہے۔ تھامس کے کنارے واقع لندن شہر اس بڑے گنجان آباد شہر میں اچھی طرح سے تعمیراتی سڑکیں اور گلیاں اس کی قدیم روایت کی واضح ثبوت ہیں۔ لندن میں متعدد باغات ہیں جو تازہ سورج کی روشنی کے لیے
اور सन बात लेने के लिए मशहूर है और ये शहर ना सिर्फ सन बात बल्कि फूलों से भी भरे हुए इलाकों पर मुश्तमिल है जहां पर लोग सैर व तफरी के लिए आना पसंद करते हैं। तो ये तमाम दुनिया के 10 खूबसूरत तरीन शहर हैं जो दारुल खिलाफा भी हैं और दुनिया के 10 खूबसूरत तरीन शहर भी हैं जिनके बारे में हालात हाज़िरा टीवी ने आपको आगाह किया। अगली वीडियो में इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी। हालात हाज़िरा टीवी के साथ जुड़े रहिए। अस्सलामु अलैकुम। हालात हाज़िरा पर कमेंट करके अपनी कीमती राय का इजहार करें, वीडियो को शेयर करें और दुनिया भर से ख़बरों और अहम मालूमात को जानने के लिए हालात हाज़िरा टीवी को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।